अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकीब। बिलाखिर 27वीं तरमीम लाने के लिए मेल मुलाकातें जारी हैं। हुकूमती ओहदेदार ये कहते हैं कि बस कुछ चंद ही ऐसे नुकात हैं जिस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इत्तेफाक करना है, जिसके बाद ये तरमीम लाई जाएगी। उधर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का आज दूसरे रोज़ भी CEC यानी उनकी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास जारी है। गुज़िश्ता रोज़ उन्होंने आर्टिकल 243 यानी 243 की तरमीम की मंजूरी दी। अलबत्ता दीगर जो सारे मामलात थे उस पर उन्होंने मुस्तरद किया, लेकिन आईनी अदालतों के क़याम के हवाले से उनका कहना था कि मज़ीद मशावरत की ज़रूरत है। अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि वो तमाम तर मामलात जो कि 27वीं आईनी तरमीम में शामिल होने हैं, क्या उस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लब्बैक कहेगी? क्योंकि बहुत सारे ऐसे मामलात खुसूसन 18वीं तरमीम के बाद NSC अवार्ड के ज़रिए सूबों का जो हिस्सा है उसको रोल बैक करने या फिर तालीम और इसके अलावा जो वफाकी बहबूद आबादी की जो वजारतें हैं उसको वफाक के तहत वापस करने के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में मौजूद हैं। इसके अलावा दीगर मामलात और भी हैं, इस सब पर बात करते हैं। उधर मौलाना फजलन साहब की जानिब से भी ये कह दिया गया है कि उन तमाम शिकों को जिनको 26वीं आईनी तरमीम में हटाया गया था, अगर उनको भी शामिल किया जा रहा है इस 27वीं आईनी तरमीम में, तो ये आइन और पार्लियामान दोनों की तौहीन होगी। बात करते हैं, इन फोकस हैं वज़ीर मुमलिकत बराए कानून और इंसाफ बैरिस्टर अकील मलिक। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। बैरिस्टर साहब, आपने इब्तिदा में तो सुन लिया होगा जो बयानात इस वक्त आ रहे हैं। मैं सिर्फ ये जानना चाहती हूँ कि 27वीं आईनी तरमीम में, क्योंकि हुकूमत ने वाज़े तौर पर नहीं बताया कि इसमें क्या कुछ शामिल हो रहा है। अलबत्ता बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने एक्स प्लेटफॉर्म पर जो टॉपिक्स लिखे, क्या यही हैं, इसके अलावा हैं, या जैसे मौलाना साहब ने कहा है कि उन 35 शिकों को जिनको पिछली मरतबा रिमूव किया गया था, अगर वो भी शामिल की जा रही हैं तो फिर ये इंतहाई तशवीशनाक बात होगी। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। नादिया, बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, मैं बसर एहतराम आई टेक एन एक्सेप्शन टू मौलाना साहब जो उन्होंने बात की, माँ सिवाय इस चीज़ की कि आइनी अदालत का क़याम वो तो उस वक़्त भी था, एंड ऑब्वियसली वी इट हैड टू सेटल, और वो कॉम्प्रोमाइज़ था। एक अनफिनिश्ड बिज़नेस है, एक अनफिनिश्ड एजेंडा है। जिस तरफ बिलावल साहब ने अपनी एक्स की ट्वीट के थ्रू ये जिन एरियाज़ को टच अपॉन किया है, मेनली वही एरियाज़ हैं। उसके साथ साथ जो है मुख्तलिफ तजावीज़ हैं। जिस तरह देखा आपने कि MQM ने 140A की बात की, और हमने कहा बिल्कुल हम सपोर्ट करते हैं इस चीज़ को, आप हमारे इत्तेहादी हैं। हम एक ब्रॉड बेस कंसेंसस डेवलप कर रहे हैं, और ये एक ऑनगोइंग प्रोसेस है जिसमें मुख्तलिफ तजावीज़ आ रही हैं मुख्तलिफ जमातों की तरफ से, जिनके साथ हम इंगेज किए हुए हैं, चाहे वो इत्तेहादी जमातें हों या अपोजिशन की जमातें हों। हमारी कोशिश ये है कि एक ब्रॉडर कंसेंसस डेवलप करके जो है हतमी इसको शक्ल दी जाए, और फिर इसको काबीना में ला के और फिर इसको पेश किया जाए। तो देयर इज़ नो रश। आई मीन ऑफ कोर्स कल एक CEC की मीटिंग हुई, उसमें इन प्रिंसिपल जो है 2 चीज़ों पे एग्रीमेंट हुआ। 243 के हवाले से बिलावल साहब ने ख़ुद बात की, और फिर उसके बाद आइनी अदालत। एंड आई थिंक आइनी अदालत खाली नून लीग का जो है वो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के अंदर एग्रीमेंट नहीं था, उसमें पीपल्स पार्टी भी थी। और ऑब्वियसली जो तजावीज़ अगर कोई सामने आए इसके अलावा, तो वो भी डिस्कस की जाएंगी, और मुख्तलिफ तजावीज़ डिस्कस हो रही हैं। इट्स अ वर्क इन प्रोग्रेस एंड एन ऑनगोइंग प्रोसेस। अच्छा, लेकिन बैरिस्टर साहब, जब आप ये कहते हैं ना कि तमाम तर जमातों के साथ कंसेंसस से इसको फिर आप लेकर आएंगे और काबीना अप्रूवल देगी, मैं ये जानना चाहती हूँ कि क्या मौलाना साहब की जमात के साथ बाकायदा तौर पर, क्योंकि तहरीक इंसाफ के साथ तो चले मामलात ही दीगर हैं आप लोगों के, कोई वर्किंग पेपर के ये उमूर हैं और ये तब्दीली या तरमीम लानी है, वो शेयर किया गया है, या बात सिर्फ पीपल्स पार्टी और आपके बीच की है? देखिए, सबसे पहले तो हमने अपने बड़ी इत्तेहादी जमात, जिसकी स्ट्रेंथ भी दोनों हाउसेज इन द पार्लियामेंट और जिसके बगैर ये आईनी तरमीम पॉसिबल भी नहीं है, उसको कंसल्ट किया। और उसके साथ जो हमारे इत्तेहादी हुकूमत में हैं, जिस तरह MQM हो गया, जिस तरह PMLQ हो गया, जिस तरह दीगर जमातें हो गई, IPP हो गया, उन सब के साथ वज़ीर आज़म ने इंगेज किया। कुछ अपोजिशन की जमातों के साथ भी इंगेज किया। ANP के साथ भी आपने देखा कि मुलाकात हुई। तो मैं समझता हूँ कि इस तमाम तर मामले के आगे बढ़ने के हवाले से बिफोर वी गेट इनटू द निटी ग्रिटी ऑफ थिंग्स, पहले हम अपने जो बड़ा इत्तेहादी है उसके साथ हम चीज़ें डिस्कस कर रहे हैं, और उसके बाद फिर ज़रूरत महसूस की गई तो बाकी लोगों के साथ भी हम करेंगे, क्योंकि उनके साथ इस स्टेज पे इंगेजमेंट अभी मैं मुनासिब नहीं समझता फिलवक़्त डायरेक्ट जो इंगेजमेंट जिसकी बात की जाए, क्योंकि पहले जब बड़ी इत्तेहादी जमात पीपल्स पार्टी
اس کا جو ہے ایگریمنٹ ہونا ضروری ہے, اس کا جو ہے وہ ایک کنسنسس ڈیولپ ہونا اس کے ساتھ ضروری ہے, تاکہ پھر آگے بڑھا جائے اور پھر دیگر کے ساتھ بات کی جائے. اور دیگر کے ساتھ اف اینی تھنگ پارلیمنٹ بھی ان کے پاس فلور موجود ہے, وہ وہاں پہ بھی کر سکتے ہیں, وہاں پہ بھی انگیجمنٹ ہو سکتی ہے. کمیٹیز کے اندر جو اسٹینڈنگ کمیٹیز ہیں وہاں پہ بھی انگیجمنٹ ہوگی. سو اٹس اے پروسیس. اتنا وقت ہے آپ لوگوں کے پاس, مطلب یو آر ناٹ ان رش, اتنا وقت ہے کہ کمیٹیز میں بھی معاملات جائیں گے, باقاعدہ بحث ہوگی ہر نقطے پر. جی بالکل, تھریڈ بے ڈسکشن ہوگی کمیٹیز کے اندر جو ہے. تمام تر معاملہ جب اس کو لے کیا جائے گا تو ہم کمیٹی کو ریفر کریں گے. جو اس کا پروسیجر ہے اس کو اڈاپٹ کرتے ہوئے کمیٹیز میں تھریڈ بے ڈسکشن ہوگی, اور دونوں ہاؤسز آف دا پارلیمنٹ کی کمیٹی جو ہے وہ جوائنٹ کمیٹی ہو, تاکہ ایک کہہ لیں جو ڈیلیبریشنز ہیں وہ میننگ فل ہوں اور وہ پرپسفل ہوں, اور وہاں پہ جو ڈسکشنز ہوں وہ کم از کم جو ہے all encompassing ہوں, both from the National Assembly and from the Senate. جیسے آپ نے کہا کہ پہلے اگریمنٹ آپ کا بڑا اتحادی یعنی پاکستان پیپلز پارٹی ہو جائے, تو اس کے بعد پھر یہ دیگر جماعتوں کے ساتھ بھی مشاورت ہوگی. میں صرف یہ جاننا چاہتی ہوں کہ کس منیمم ایجنڈا پر آپ سمجھتے ہیں کہ 27ویں آئینی ترمیم پیش کر دی جائے گی. لائک فار ایگزامپل کہ جیسے آرٹیکل 243 کے لیے پیپلز پارٹی نے اگریمنٹ کر دی ہے, لیٹ سپوز ہائپوتھیٹکلی وہ بقیہ چیزوں پہ نہیں کرتے, تب بھی 27ویں آئینی ترمیم آ جائے گی. از دیٹ دا بیئر منیمم ایجنڈا, یا ایک دو چند باتیں اور ہو جائیں تو پھر آپ کے لیے یہ ایزی ہوگا؟ آئی تھنک ان مائی ویو, اینڈ یہ میرا ذاتی ایک ویو ہے, میری ذاتی رائے ہے, میں سمجھتا ہوں یہ تو پارٹی کی لیڈرشپ ڈیسائیڈ کرے گی کہ کیا بیئر منیمم ایجنڈا ہوگا. بٹ آئی تھنک کہ جو عوام کے مفاد میں چیزیں ہوں گی, جس طرح آئینی بینچ سے آئینی عدالت جو کہ ایک انفنشڈ ایجنڈا ہے, لائک آئی مینشن, اینڈ اٹس ناٹ جسٹ اس, آئی مین اوبویسلی بلاول صاحب بھی, ان کی پارٹی اور ہم بھی سگنیٹریز ہیں COD کے اوپر, اور چارٹر آف ڈیموکریسی کی اسپرٹ کے حوالے سے اگر آپ دیکھیں, اس کو آگے بڑھانے کے حوالے سے دیکھیں, تو ہم بالکل دیٹ یو نو ویو ٹیکن دا رائٹ اسٹیپ. ٹھیک ہے, آئینی عدالت کیونکہ ابھی ہمارے پاس نمبرز موجود ہیں, اینڈ آف کورس دیر از اے لاٹ آف کرٹیسزم جو میڈیا سے آتا ہے کہ شاید کورٹ ود ان اے کورٹ ہے, اور دیکھیں کوئی مارس سے یا کوئی وینس سے تو ججز آنے نہیں ہیں, وہی ججز ہیں جو سپریم کورٹ کے ہیں, جو اس کے آئینی بینچ میں ہیں, اینڈ آف کورس دے اسپینڈ یو نو ٹو مچ آف دیئر ٹائم ود دیز کانسٹیٹیوشنل ایشوز, اور پھر اس کے ساتھ باقی جو ڈاکٹ پہ کام ہوتا ہے جو عام پاکستانی. یہ بات تو آپ لوگوں نے آئینی بینچ کے حوالے سے بھی کہی تھی کہ پینڈنسی جو ہے وہ بہت زیادہ ہے کورٹس پر, اور اس لیے ضروری ہے کہ آئینی معاملات کو سیپریٹ کیا جائے. چلیے بقیہ چیزوں پہ بات نہیں کرتے, لیکن کچھ تو بتائیے کہ آئینی عدالتیں کے قیام کے بعد جو سپریمیسی آف جوڈیشری ہوگی وہ کس کے پاس ہوگی؟ آئینی عدالت کا جو ہیڈ ہوں گے ان کو چیف جسٹس کہا جائے گا, یا جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس ہے وہ ایکچولی آئینی عدالت کے اوپر ہوں گے؟ واٹ از اٹ گوئنگ ٹو بی لائک؟ دیکھیں دونوں اپنے اپنے جو ایک ڈومینز ہیں وہ اس کو دیکھیں گے, اور بالکل چیف جسٹس ہوں گے سپریم کورٹ کے بھی, چیف جسٹس ہوں گے آئینی عدالت کے بھی, تو اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے, وہ ایک پیرلل میں ساتھ آپریٹ کر رہے ہوں گے, اور اس میں کوئی ایسی قباحت نہیں ہے. دنیا میں آپ دیکھیں تو فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹس ہیں, اسی طرح آپ دیکھیں تو سپریم کورٹس بھی موجود ہیں, تو کوئی ایسی بات تو نہیں ہے. پھر یہ کرٹیسزم آتا ہے کہ شاید بیکاز پاکستان از اے کامن لا کنٹری, تو کیا پھر خالی ہم پیورلی کامن لا کنٹری ہیں؟ کامن لا کے ساتھ ساتھ ہمارا شریعہ لا بھی ہے, تو اٹس اے مکس جورسڈکشن. اسی طرح ساؤتھ افریقہ کی اگر بات کریں تو وہاں پہ بھی سول اور کامن لا ایک مکس جورسڈکشن ہے, اور وہاں پہ بھی کانسٹیٹیوشنل کورٹ الگ ہے. اسی طرح دیگر ممالک میں آپ دیکھیں, دنیا کے 80 سے زائد ممالک میں جو ہے کانسٹیٹیوشنل کورٹس ہیں, سو وہ ایک پیرلل میں جو ہے آپریٹ کرتے ہیں, اور اپنے اپنے ان کے ڈومینز ہیں. اچھا ٹھیک ہے, پیرلل میں یہ کیا کہتے ہیں آپریٹ کریں گے اگر یہ بن جاتے ہیں. تو بیرسٹر صاحب پھر یہ بتائیے گا کہ یہ جو باتیں ہو رہی تھیں کہ وہ 7 ججز پہ مشتمل ہوگی آئینی عدالت, اور ادھر جو ججز کی ریٹائرمنٹ ایج ہوگی اسے بڑھا کر 68 سال کیا جا رہا ہے, از دیٹ ٹرو؟ دیکھیں یہ تجویز ہے, 7 بھی ہو سکتا ہے, 9 بھی ہو سکتا ہے, 68 بھی ہو سکتا ہے. یہ تجویز ہے, سامنے آئی ہے مختلف جماعتوں کی طرف سے, اور اس کو 70 بھی کیا جا سکتا ہے. میں سمجھتا ہوں یہ زیادہ اپروپریٹ فورم جو ہے جب یہ لے ہو جائے گا تو پھر یہ کمیٹیز کے اوپر ہے, اور کمیٹیز میں جو ممبران بیٹھے ہیں بالکل وہ اس پہ ڈیلیبریٹ کریں گے. اگر وہ 68 کو 70 کرنا چاہتے ہیں, یا 70 کو 68 کرنا چاہتے ہیں, یا 65 پہ ہی رکھنا چاہتے ہیں, دس از دیئر پریروگیٹو, دس از ناٹ فار اس, بیکاز ہم چلیں ایک چیز جو ہے وہ واضح طور پہ سامنے لے آئیں
اور جب اس کی پوری ہاؤس کیپنگ میٹرز جو ہیں اس ڈرافٹ کے حوالے سے جس پہ ایک براڈر کنسنسس ڈیولپ ہوگا اس کو آگے بڑھاتے ہوئے جب ہم اس کو لے کریں گے, پی ایم کا نوڈ ہوگا, پی ایم کے نوڈ کے بعد وہ کابینہ کا اپروول ہوگا, تو پھر ظاہری بات ہے اس حوالے سے ہی ہم پیش کر سکتے ہیں. یہ چیزیں جو ہیں یہ چینج ہو سکتی ہیں کمیٹیز کے اندر. یہ چھوٹی موٹی چیزیں ہیں کہ کتنے نمبر آف ججز ہونے چاہیے یا ان کی جو ریٹائرمنٹ ایج ہے وہ کیا ہونی چاہیے. دس از اوپن ٹو دا کمیٹی ممبرز. اور ان کی اپوائنٹمنٹ کا طریقہ کار سر یہ نیٹی گریٹیز کہاں ہیں؟ یہی تو بہت ساری چیزیں اعلیٰ عدلیہ کے اندر بھی جو جسے کہتے ہیں نا کہ برج کر سکتی ہیں, وائڈن کر سکتی ہیں اس گیپ کو جو آلریڈی ایگزسٹ کرتا ہے, جو 26ویں آئینی ترمیم کے بعد بھی معذرت کے ساتھ پر نہ ہو سکا. میں صرف آخر میں آپ سے یہ جاننا چاہتی ہوں کہ ٹھیک ہے آپ نے کہا ڈسکشن ہوگی, سب ہوگی, لیکن کیا کہیں جمہوریت میں آپ نے دیکھا ہے کہ دونوں ایوانوں کے لیڈر آف دی اپوزیشن ہیں نہیں, ان کو ابھی تک نوٹیفائی نہیں کیا گیا, نہ ان کے ساتھ کچھ شیئر کیا جا رہا ہے ان جماعتوں کے ساتھ؟ یعنی what kind of a democracy is this جس کے اندر اپوزیشن ایگزسٹ ہی نہ کرتی ہو اور ان سے مشاورت نہ کی جائے, جبکہ آئین پورے ملک کے لیے ہے, ان جماعتوں کے لیے بھی ہے, چاہے وہ ٹریجری پر بیٹھے یا اپوزیشن پہ. اٹس اے لیونگ ڈاکیومنٹ. Absolutely, it's a living document. Hence, change is needed from time to time. And of course, جو ہم بہتری اس میں لا سکتے ہیں وہ لے کے آتے ہیں. یہاں پہ آپ نے بات کی کہ ان کے ججز کی اپوائنٹمنٹ کا کرائٹیریا کیا ہوگا. ان کی اپوائنٹمنٹ کا کرائٹیریا وہی ہوگا جو ایک سپریم کورٹ کے جج بننے کے حوالے سے جو اس کی ریکوائرمنٹس یا اس کے ریکوزٹس یا اس کا کرائٹیریا ہونا چاہیے, اسی حوالے سے اس کا ایگزیکٹ وہی کرائٹیریا ہوگا. اس کی اپوائنٹنگ اتھارٹی بھی جے سی پی ہی ہوگی, جوڈیشل کمیشن آف پاکستان, جو ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے ججز کو اپوائنٹ کرتی ہے. تو یہ اسی حوالے سے ہی ہے. میں یہ آپ کو یہ بھی ضرور بتا دوں, جس طرح آپ نے کہا کہ لیڈر آف دی اپوزیشنز نہیں ہے دونوں ہاؤسز میں, یہ رواجن بالکل چیز رہی ہے. اور یہ چیئرمین صاحب ہیں جو سینٹ کے, وہ اور اسی طرح اسپیکر نیشنل اسمبلی جو ہیں وہ ڈیسائیڈ کریں گے اس تمام تر معاملے کے اوپر. ان کی طرف سے رولنگ آنی چاہیے. دس از ناٹ فار می اور دا گورنمنٹ ٹو آنسر دس, بیکاز یہ اسپیکر کا اور چیئرمین سینٹ کا کام ہے, اسپیکر نیشنل اسمبلی کا کام ہے, یہ ان کے ہاؤس کیپنگ میٹرز ہیں, دے شوڈ ایڈریس دس. بہت شکریہ بیرسٹر عقیل ملک صاحب, بہت بہت فار بینگ ود اس آن دا شو. جیسے آپ نے بتایا کہ بہت سارے آئینی عدالت کے جو معاملات انہوں نے ذکر کیا کہ تجویز ہیں, لیکن پھر بھی دیکھنا ہے کہ کس طرح سے سب اس پر متفق ہوتے ہیں. بریک کے بعد واپس حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک. پاکستان تحریک انصاف نے 27ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے کہا ہے, انہوں نے مخالفت کی ہے, اور بیرسٹر علی ظفر نے سینٹ میں یہ کہا تھا کہ جو بھی اس کی مخالفت کرے گا پاکستان تحریک انصاف اس کے ساتھ کھڑی ہے. آج اسی حوالے سے بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ ان فوکس ہیں بیرسٹر علی ظفر صاحب, سینٹ میں پارلیمانی لیڈر ہیں تحریک انصاف کے. بہت شکریہ فار جوائننگ اس. بیرسٹر صاحب, ابھی تک خد و خال تو سامنے نہیں آئے, البتہ بحث ضرور چھڑ چکی ہے 27ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے. میں یہ جاننا چاہتی ہوں کہ کلی طور پر آپ لوگوں نے اس کی مخالفت کر دی ہے, کیا پتہ بہت ساری تجاویز ایسی بھی ہوں جس سے اصلاحات ہو رہے ہوں ان پرٹیکولر ٹاپکس کے, جن کی اناؤنسمنٹ بلاول بھٹو زرداری صاحب کے ایکس پلیٹ فارم سے کی گئی؟ وہی کہہ رہی ہیں آپ کہ ایک چیز تو بڑی ظاہر ہے کہ کوئی ڈرافٹ کسی کے ساتھ ابھی تک شیئر نہیں کیا گیا, کم از کم ہمیں تو نہیں ملا. اور ہم صرف اور صرف جو بلاول صاحب کی ٹویٹ ہے اس میں جو ذکر کیا تھا اس کے اوپر ہم نے آج ڈسکشن بھی کی. اور ڈسکشن کرنے کے بعد جب ہم نے دیکھا کہ ایک پیکیج ہے جو کہ عدلیہ کی آزادی کو بھی ختم کر رہا ہے, جو کہ جوڈیشل سسٹم کو بھی نقصان پہنچا رہا ہے, جو کہ 18ویں ترمیم کو بھی واپس رول کا بیک کر رہا ہے, جو کہ آئین کی اسپرٹ کے بھی خلاف ہے, جو کہ ایگزیکٹو کو جوڈیشل پاورز بھی دے رہا ہے, جو کہ چین آف کمانڈ کو بھی کسی طرح سے چینج کرنے کی کوشش کر رہا ہے. تو جب سارا پیکیج دیکھا ہم نے تو ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم اس پیکیج کو رد کر دیں. اب اگر میری آپ ذاتی رائے پوچھیں تو اگر یہ صرف ایک امینڈمنٹ لے کے آ رہے ہوتے, ایک مثال دیتا ہوں آپ کو, ایک امینڈمنٹ یہ لے کے آ رہے ہوتے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں ایک پاپولیشن کا کرائسس ہے, آبادی بہت بڑھ رہی ہے اور یہ صوبوں کے اختیار میں نہیں ہے کہ وہ بس میں نہیں ہے کہ وہ اس کو ٹیکل کر سکیں, تو یہ اختیار جو ہے پاپولیشن کنٹرول کا اور اسٹریٹجی بنانے کا ہم فیڈریشن کو دے دیں. اور صرف اس امینڈمنٹ ہوتی تو یہ ایک درست تھا کہ ایمرجنسی بھی ہے, اس میں بہت جلدی بھی کرنا ہے, تو شاید پی ٹی آئی اس کو سپورٹ کر رہی ہے.
लेकिन अब इन्होंने ये किया है कि असल मकसद इनका ये है कि ये अदलिया को कंट्रोल करें और जो हमारे वर्कर्स हैं उनको एग्जेक्टिव को मैजिस्ट्रियल पावर दे के हमारे वर्कर्स को अरेस्ट करें और सियासत कंट्रोल करें, जुडिशरी भी कंट्रोल करें, आइन भी कंट्रोल करें। तो ये अगर ये मकसद है तो फिर हम एक चीज उठा के उसको एक्सेप्ट नहीं कर सकते सारे पैकेज में, हम फिर टोटल पैकेज को रिजेक्ट करें। तो बैरिस्टर साहब, आपसे कबल बैरिस्टर अकील मलिक हमारे साथ थे और आईनी अदालतों पे हम बात कर रहे थे। वो कह रहे थे कि ये एक अनफिनिश एजेंडा है जो 26 अमेंडमेंट में रह गया था, उसको मुकम्मल करना है। आईनी अदालतों का क़याम उन्होंने कहा दुनिया के दीगर ममालिक में भी है, पैरेलल साथ चला जाता है। और हाँ, उन्होंने कहा कि ये तजवीज़ है कि 68 साल रिटायरमेंट एज हो और 70 भी हो सकती है, ये सब कमिटीज़ में डिस्कस होगा। लेकिन सबसे पहले जो उनकी बड़ी इत्तेहादी जमात है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उसने अग्री करना है। मैं सिर्फ आपसे ये जानना चाहती हूँ कि आप लोग क्या समझते हैं, आईनी अदालतों का क़याम और उसके बाद जजेस की रिटायरमेंट एज को बढ़ाना, ये किस हद तक आप समझते हैं कि इससे मामलात जुडिशरी के बेहतर होंगे? देखिए, ये बात पहले भी हुई थी, 26वीं तरमीम में ये कराना चाह रहे थे अदालती आईनी अदालत, लेकिन फिर बाद में उन्होंने कहा कि ठीक है हम बेंचेस बना देंगे। बेंचेस का ये था कि कम से कम वो सुप्रीम कोर्ट के वही जजेस जो थे वो मुख्तलिफ औकात पे बेंच पे बैठ के आईनी फैसले कर लेते थे, तो चले आप उसके साथ आप जिंदगी गुजार सकते थे। वो भी नुकसानदेह था, लेकिन जो कंफ्यूजन बड़ी थी उसमें और एक डिवीजन बन जाती थी सुप्रीम कोर्ट में। लेकिन चलें, अब एक प्रोसेस था, उसको कम से कम आप आगे लेके तो चलें। लेकिन अब तो बिल्कुल ही उन्होंने कहा है कि हम एक आईनी अदालत बना देते हैं नई, और साथ ये भी जिक्र किया है जो भी मैंने भी सुना था और आपने उसको कंफर्म किया है कि जो आईनी अदालत के जजेस हैं उनकी एज बढ़ा के 3 साल ज़्यादा या 5 साल तक भी ज़्यादा कर सकते हैं, 70 साल भी कर सकते हैं। तो इसका मतलब ये होगा कि जो भी जज रिटायर कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट से, अगर वो अच्छी कारकर्दगी कर रहे हैं या हुकूमत उनसे खुश है, तो फिर उनको वो इंसेंटिव देंगे कि आपको हम आईनी अदालत में ले जाएंगे ताकि आप मजीद 3 साल आपको और मिल जाएं जुडिशल सर्विस में। तो इसलिए ये एक तरह से जुडिशरी की जो आज़ादी है, अदलिया की जो आज़ादी है, उसको बिल्कुल ख़राब कर देंगे, क्योंकि हर फिर जज ट्राई करेगा कि मुझे 3 साल एक्स्ट्रा मिल जाए, और वो एक तरह से इंसेंटिव होगा उसको कि हुकूमत के हक में फैसले करते रहें। हमें उस चीज़ से बहुत शिकायत है, क्योंकि एक हर आइन का एक जो बेसिक स्ट्रक्चर होता है वो यही होता है कि एक अदलिया आज़ाद हो, तो रूल ऑफ लॉ की तरह कायम होता है माशरे में। अगर आप अदलिया को आज़ाद नहीं रहने देंगे और एक कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बना देंगे, तो फिर वो और कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट की एडमिनिस्ट्रेटिव इसी तरह अपॉइंटमेंट्स होंगी, तो फिर अदलिया आज़ाद नहीं रहेगी। आप ये देखें कि जो आईनी केसेस होते हैं 90% से ज़्यादा केसेस होते हैं हुकूमत और शहरी के दरमियान। तो अगर आईनी कोर्ट के जो जजेस हैं वो अपॉइंट ही करेगी हुकूमत, और इस तरह अपॉइंट करेगी जिस तरह ये करने जा रहे हैं, तो फिर तो तकरीबन हर फैसला जो है वो हुकूमत के हक में ही होगा, क्योंकि वो हुकूमत के खिलाफ ही केसेस होते हैं आईनी। तो ये सारा एक प्रोसेस इतना मडल हो जाएगा, इतना खराब हो जाएगा कि हमारा पूरा जुडिशरी का सिस्टम है वो खराब हो जाएगा। अच्छा। और अगर मुझे आप ये बताइए कि अगर इसमें कोई इमरजेंसी नहीं है, अगर इसमें कोई इमरजेंसी नहीं है, क्योंकि अभी तो ये लेके आए हैं बेंचेस की बात, तो इमरजेंसी नहीं, तो इसको फिर आराम से पब्लिक डिबेट होने दें, इस पे आप आगे जाके फैसले कर लेंगे हम सारे के क्या करना है। ये हेस्ट इतनी हो गई है कि अभी तक ड्राफ्ट नहीं आया, लेकिन जितने सेनेटर्स हैं उनको बुला लिया गया है कि आप इस्लामाबाद में बैठे, कल हम पेश करेंगे ड्राफ्ट, और उसके बाद एक दिन में कमेटीज बैठ के फैसला करेंगी और फिर ये वोटिंग हो जाएगी उसकी मंडे को। अली जफर साहब, यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे।
वेलकम बैक। इन फोकस हैं बैरिस्टर अली जफर साहब, पार्लियामानी लीडर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेट में। बट बैरिस्टर अकील सेड कि ही इज़ नॉट इन अ रश। उन्होंने कहा कोई हमें रश नहीं है, आराम से पीपल्स पार्टी पहले एग्री हो, उसके बाद एक ड्राफ्ट जो है वो बाकायदा तौर पर तैयार होगा क्योंकि अभी तक वर्किंग पेपर है, और फिर जिन चीज़ों पे एग्रीमेंट होगी फिर दीगर जमातों के साथ भी शेयर किया जाएगा, कमिटीज़ में शिकवार डिस्कशंस होंगी। ये सारी बातें उन्होंने की हैं और आपको लगता है कि वो जल्दी में है? जी, अगर वो कहते हैं कि जल्दी नहीं है तो फिर हफ्ते को क्यों बुला रहे हैं इजलास, और क्यों उनके सारे लोग इधर आ गए हैं वोट करने के लिए, और क्यों ये कह रहे हैं कि हम मंगल तक इसको नेशनल असेंबली में भी पेश कर देंगे। ये सारी, इससे ज्यादा हेस्ट क्या है? 18वीं तरमीम आपको पता है 9 महीने लगे थे। जी बिल्कुल, 9 महीने ज्यादा। 1973 की जो आइन था उसको तो 30 साल लग गए थे बनते बनते। तो ये सारे मामला, इतनी बड़ी अमेंडमेंट करनी, इतना कुछ करना 4 दिन में, ये हेस्ट नहीं है तो और क्या है? आपको क्या लगता है कि इस जल्दी की वजह क्या है कि जल्दी जल्दी इन तमाम उमूर पर बात होनी है, चाहे वो एनएफसी हो, चाहे वो कुछ चीज़ें एनएफसी की रोल बैक करनी हो, चाहे वो 243 की अमेंडमेंट हो, चाहे वो आईनी अदालतों का क़याम हो, सीईसी की तकर्री हो, क्यों हुकूमत जल्दी में है जबकि वो हुकूमत में है? यही तो सवाल पूछना चाहिए हुकूमत से कि आपको जल्दी क्या है। नजर ये आता है कि बहुत सारे अहम केसेस जो हैं वो इस वक्त आईनी बेंच के पास हैं। अगर वो आईनी बेंच खत्म हो जाता है और आईनी अदालत बन जाती है तो सारे के सारे वो केसेस जो हैं वो चले जाएंगे आईनी कोर्ट के पास। एक केस का मैं जिक्र जरूर करता चलूं। आपको पता है कि 26वीं तरमीम भी चैलेंज हुई है और वो आईनी बेंच के पास है। शायद हुकूमत को कम खदशा पड़ गया है, वो आईनी बेंच उनके खिलाफ फैसला करने जा रहा है, तो इसलिए वो केस खत्म करके आईनी कोर्ट में ट्रांसफर करना चाहते हैं। ये हो सकता है, मैं ये शक की बात है। हेस्ट का आपने सवाल पूछा कि क्यों इतनी जल्दबाजी, तो जब जल्दबाजी इस तरह हो तो फिर इस तरह के शक भी पैदा हो जाते हैं। तो मेरे पास एक इंफॉर्मेशन तो नहीं, लेकिन मैं आपको अपने जो शकूक, जो हमारे डिस्कशन हुई थी आज, उसमें जो एप्रीहेंशंस थी उसके ऊपर बात करें। और बहुत सारी एप्रीहेंशन हैं, बहुत सारे शक हैं हमें कि किस वजह से हो रहा है, लेकिन ऑब्वियसली जब हम उसका देखेंगे डिटेल तो फिर पता चलेगा। लेकिन एक बात आपको मैं बताऊं, जो आइन होता है, आइन एक्चुअली पब्लिक का होता है। सही। आइन में जरूर लिखा है कि 2/3 मेजॉरिटी के आप आइन में तब्दीली कर सकते हैं, ये आइन में ही लिखा है, लेकिन उसका ये मतलब नहीं है कि आप कंसेंसस के बगैर चलें। एक चीज है कानून में क्या लिखा है, आइन में क्या लिखा है, और एक चीज है जो उसके अखलाकियात हैं और जो ट्रेडिशंस हैं। आप जब भी देखें आईनी तरमीम के मामले में, आम कानून को तो आप शायद वैसे ही कर देते हैं मेजॉरिटी के साथ अपनी वोटिंग करके, लेकिन आइन के मामले में आप कंसेंसस डेवलप करते हैं, क्योंकि आइन किसी पार्टी का नहीं है, किसी वो वोट पे डिपेंड नहीं करता, वो पब्लिक का है। और पीटीआई जो है, मसलन पीटीआई के पीछे करोड़ा लोग हैं, पाकिस्तानी अवाम, हम करोड़ा लोगों की आवाज हैं। अगर हमसे भी नहीं शेयर हो रहा और हम कंसेंट नहीं करते, हम इसकी मुखालफत करते हैं और तब भी ये बुलडोज किया जाता है, तो फिर ये आइन जो है इस पे आप मजबूरन तो लोगों पे उसको अमल दरामद करा लेंगे, आप बाय फोर्स करा लेंगे, आप ताकत के जरिए तो करा लेंगे, लेकिन आप अमल दरामद नियत से नहीं करा सकेंगे, लोग उसे अपनी मर्जी से नहीं मानेंगे। तो वो आइन नहीं रहेगा, क्योंकि आइन वही होता है जो मर्जी से हो। तो लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया। आने वाले दिनों में इस पे मजीद बात करें, चीजें मजीद सामने आएंगी। बट थैंक यू सो मच बैरिस्टर अली जफर साहब फॉर बीइंग विद अस ऑन द शो। यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। वेलकम बैक। मौलाना फजलुर रहमान साहब ने कहा है कि 26वीं आईनी तरमीम में जिन 35 शिकों से हुकूमत दस्तबरदार हुई थी, अगर 27वीं आईनी तरमीम में उन्हें शामिल किया गया है तो वो आइन और पार्लियामान की तौहीन होगी। इसी हवाले से बात करते हैं। इन फोकस हैं सेनेटर कामरान मुर्तज़ा, रहनुमा JUI। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। सेनेटर साहब, अभी तक मेरे ख्याल से 27वीं आईनी तरमीम का जो ड्राफ्ट है वो आप लोगों के साथ भी शेयर नहीं किया गया है। जी, इसी तरह से है, अभी तक शेयर नहीं किया गया। और अगर मौलाना साहब की स्टेटमेंट आ गई है इस पे,
تو اس پہ ڈبیٹ ہوئی ہے پارٹی کے اندر، اور اس میں پرنسپل سٹینڈ مولانا صاحب کا یہ ہے کہ جو چیز ہم نے ہمارے ساتھ، آپ نے، بلاول صاحب نے، ایون پی ٹی آئی نے، سب نے بیٹھ کے جو ہے نا جن چیزوں کو سیٹل کر لیا تھا، اس کے بعد صرف جو ہے نا کمپوزیشن چینج ہونے سے، نمبر کی تبدیلی سے جو ہے نا وہ آپ دوبارہ لاتے ہیں تو وہ پھر ایک سیاسی شرافت نہیں کہلائے گی۔ اچھا، تو پھر مجھے یہ بتائیے کہ اب تک، کیونکہ اس جسے کہتے ہیں کہ طبل جنگ جو ہے وہ تو بجایا بلاول بھٹو زرداری نے ایکس پلیٹ فارم کے ذریعے، جس میں انہوں نے موٹی موٹی باتیں ضرور مینشن کر دی کہ اس آئینی ترمیم میں کن چیزوں پر حکومت چاہتی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی ان کی حمایت کرے۔ کیا ان میں وہ چیزیں شامل ہیں، مطلب جو ٹاپکس ہیں جو اب تک آپ نے پڑھے یا جن پر ذکر یا بحث ہو رہی ہے، یہ وہی ہیں جو ان 35 شقوں میں شامل تھے جس سے حکومت 26ویں آئینی ترمیم میں دستبردار ہوئی تھی؟ اس میں بہت ساری چیزیں جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ دوبارہ لائی گئی ہیں۔ اس میں دو طرح کی خواہشات ہیں ان کی، حکومت کی۔ ایک وہ جو جن چیزوں سے دستبردار ہو گئی تھی حکومت بھی اور ہم، بلاول صاحب یعنی پاکستان پیپلز پارٹی، جے یو آئی، اور کسی حد تک جو ہے وہ پی ٹی آئی بھی، جو کہ بعد میں اس بات سے انکاری ہے کہ وہ بھی اس بات کا حصہ نہیں بنی، وہ اب یہ کہہ رہے ہیں اگر وہ بھی حصہ تھی۔ تو ہم نے جو ہے جو کچھ جو اس وقت جو 26 امینڈمنٹ موجود ہے وہ سب اس بات چیت کا نتیجہ تھی۔ بہت آئیڈیل ممکن ہے نہ ہو، مگر اس کا نتیجہ جو نکالا گیا تھا الٹیمیٹ وہ یہی تھا، اور اس میں باقی چیزوں سے گورنمنٹ نے وڈرا کیا تھا۔ اب اگر نمبر تبدیل ہونے کے بعد جو ہے وہ اس کو جو ہے نا وہ دوبارہ ری لانچ کر رہے ہیں تو یہ غلط ہے۔ دوسرا حصہ وہ ہے جس میں 18th امینڈمنٹ کو وہ رول بیک کرنا چاہ رہے ہیں، یا اس کے کسی حصے کو جو ہے وہ رول بیک کرنا چاہ رہے ہیں۔ تو 18th امینڈمنٹ کا جو ہے وہ کریڈٹ گو کہ ہم سب کا ہے، مگر پیپلز پارٹی سب سے زیادہ لیتی ہے۔ وہ اگر انہوں نے رول بیک کروانا ہے تو بھی پیپلز پارٹی کا مسئلہ۔ 26th امینڈمنٹ میں اس کا بھی جو ہے نا وہ ہمارا بھی کریڈٹ ہے، سب سے زیادہ کریڈٹ مولانا کا ہے، اور دین جو ہے نا پاکستان پیپلز پارٹی کا، ایون نون کا بھی ہے، پی ٹی آئی کا بھی ہے۔ مگر اگر اس کو بھی رول بیک کروانا ہے تو پھر جو ہے نا یہ پھر سیاسی شرافت کے زمرے میں نہیں آئے گا، بلکہ اس کے علاوہ جو ہے نا جو اس کے الٹ الفاظ ہو سکتے ہیں، اس کے جو دوسری طرح سے الفاظ ہو سکتے ہیں، شاید یہ اس میں چلا ہے۔ تو کامران مرتضی صاحب، پیپلز پارٹی نے تو واضح طور پر گزشتہ روز بھی ان کی سی ای سی کا اجلاس ہوا، آج بھی ہو رہا ہے، لیکن کل تو انہوں نے واضح طور پر یہ کہہ دیا کہ 243 آرٹیکل میں ترمیم کے لیے انہوں نے ایک طرح سے منظوری دے دی ہے، لیکن اس کے علاوہ جتنی بھی باتیں ہیں انہوں نے مسترد کی ہیں۔ البتہ آئینی عدالتوں کے حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ اس پر مزید غور و خوض کیا جائے گا۔ تو 18th امینڈمنٹ کے حوالے سے، یا وہ جو معاملات ہیں جو 18th امینڈمنٹ کے انڈر آتے ہیں، جنہیں رول بیک کی بات کی جا رہی تھی، اس کے لیے تو انہوں نے اپنی سرخ لکیر کھینچ دی ہے۔ اس پہ انہوں نے سرخ لکیر یقیناً کھینچی ہے، مگر اگر مولانا کا سٹیٹمنٹ آ گیا ہے ابھی، اگر ریسنٹ کوئی سٹیٹمنٹ ہے آپ کے پاس کوئی 1 گھنٹے کے اندر کا، تو انہوں نے بھی ایک لکیر کھینچ دی ہے۔ تو مولانا کا سٹیٹمنٹ اور بلاول کا سٹیٹمنٹ، ان دونوں کو دیکھ لیجیے، یہ 2 لکیروں کے درمیان اب دیکھیے پھر کیا چیز کیری ہو سکتی ہے اور کیا چیز کیری نہیں ہو سکتی۔ تو پچھلی دفعہ 26ویں آئینی ترمیم میں تو مولانا صاحب کی، یعنی ان کی منشا شامل ہونا انتہائی لازم تھا، لیکن جیسے ابھی آپ نے کہا کہ اب عددی اکثریت کیونکہ اس کے لیے درکار نہیں ہے کہ مولانا صاحب کی جماعت بھی ووٹ دے، تو کیا یہی وجہ ہے کہ اس طرح سے، یعنی اس وقت کی طرح سے اب مولانا صاحب سے وہ میل ملاقاتیں بھی نہیں ہو رہی، وہ ڈرافٹ بھی شیئر نہیں کیا جا رہا؟ نہیں، ڈرافٹ تو پہلے بھی لیٹ شیئر کیا گیا تھا، وہ تو پھر مولانا کا کمال تھا کہ اس کے بعد 5 ہفتے حکومت جاتے، تو وہ اب بھی جو ہے نا وہ شیئر نہیں ہوا، بلکہ مارکیٹ میں کسی کے پاس بھی نہیں ہے۔ پچھلی دفعہ بھی جو ہے وہ نمبرز پورے تھے، اور وہ نمبر جو پورے تھے گورنمنٹ کے پاس وہ پی ٹی آئی سے کر لیے گئے تھے، اور یا تو وہ زبردستی کیے گئے تھے یا کسی اور طرح سے۔ وہ پی ٹی آئی بہتر، اس کے ان کے دوست زیادہ بہتر بتا سکتے ہیں، مگر نمبرز پورے تھے، اور اس کے باوجود جو ہے نا وہ ہم نے اپنی ٹرمز پہ لائے اور کافی چیزیں اس میں بہتر بنائی۔ کوئی کہہ سکتا ہے کہ اس میں بہت چیزیں آئیڈیل نہیں ہیں،
मगर जो कुछ उस वक्त होने जा रहा था उसको रोका गया था और बहुत अहसन तरीके से रोका। अभी जितनी भी बातें, जाहिर है कि किसी के पास भी कोई मुसव्वदा नहीं है और बातें जितनी भी सामने आई हैं उसी पर बहस मुबाहिसा किया जा रहा है। अगर मैं आपसे पूछना चाहूँ तो आपकी जमात में क्या इस पे किसी किस्म की कोई मुशावरत हुई है? जैसे मैजिस्ट्रेरियल निज़ाम का जिक्र है, जैसे चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती का जिक्र है, आइनी अदालतों के क़याम का जिक्र है, जजेस के ट्रांसफ़र का जिक्र है। क्या समझ में आता है आपको कामरान मुर्तज़ा साहब, क्या करने की कोशिश की जा रही है इस 27वीं आइनी तरमीम में? देखिए, इलेक्शन कमीशन में जो है वो हमने 1 साल पहले इलेक्शन में जो मुश्किलात वाली बातें थी वो मुश्किलात से निकालने की कोशिश, और बाकी जो भी जितने मामलात थे उसमें हमने अच्छा खासा कोलैबोरेट करने के बाद जो है मामलात को सेटल किया था। अब दो तरह से इन्होंने दो चीज़ें इनके जहन में है जो मेरी समझ में, एक ये किसी तरह से 18th अमेंडमेंट में जो चीज़ें इजाफा हुई हैं या बेहतर हुई हैं दस्तूर में, उसको किसी तरह से रोल बैक किया जाए। दूसरा 26th अमेंडमेंट में जो इनसे नहीं हो पाया था वो करने की कोशिश की है। तो इस पे आज कुछ फैसले हो गए हैं, मौलाना ने अगर एतमाद किया तो वो आप उसमें आगे होंगे, और बाकी चीज़ें जो है ना वो डॉक्यूमेंट सामने आ जाए तो वो फैसले भी डॉक्यूमेंट को देख के, इस ड्राफ्ट को देख के कर लेंगे। कम से कम इनको चाहिए था कि वो जो इन्होंने वर्किंग पेपर बनाया था तरमीम के हवाले से वो पार्टियों के साथ शेयर कर लेते, तो पता अपने पास भी है कि नहीं। अच्छा, मौलाना फजलुर रहमान साहब की मुलाकात जो है वो बिलावल भुट्टो साहब से मुतवक्के है? क्योंकि इसके हवाले से भी कहा जा रहा था कि आज रात क्योंकि वो कराची तशरीफ़ लाएंगे तो शायद ये मुलाकात हो। मेरा ख्याल है कि मौलाना जो है वो रेसिप्रोकेट करना चाहेंगे, क्योंकि बिलावल आए थे और उससे पहले भी एक दफ़ा आए थे, और उसके आसपास शायद जरदारी साहब ने भी एक मौलाना साहब के घर चक्कर लगाया था। तो अब वो मौलाना का उनके घर जाना बनता है। कराची से कुछ पार्टी के साथी उनके साथ होंगे, और खबरगिरी भी बनती है जरदारी साहब की कि क्योंकि उनकी तबीयत ठीक नहीं थी तो खबर भी लेनी थी, तो ये सारा कुछ जाना बनता है और मेरा ख्याल है कि वो जाएंगे। ओके, बहुत बहुत शुक्रिया सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब फॉर बीइंग विद अस ऑन द शो। इसी के साथ प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है। देखते हैं कि 27वीं आइनी तरमीम के हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और कौन कौन से ऐसे मामलात हैं जिस पर उनकी CEC मुत्तफ़िक होती है और हुकूमत का साथ वो फिर इस तरमीम में देगी। कल फिर इंशाल्लाह आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।